जस्टिस शिव कीर्ति सिंह हैं, सैयद अली रज़ा रिजवी साहब हैं और हमारे जनाब प्रोफेसर शाहिद मेहदी साहब हैं, प्रोफेसर अख्तरुल वासे साहब हैं, डॉक्टर देसाई हैं जो दिमाग रोशन करते रहते हैं, प्रोफेसर मीनू बख्शी। इन शख्सियात को डाइस पे तशरीफ़ ले आएँ 5-7 मिनट में, ताकि ये जो रस्म है गुलपोशी की और उसके बाद में एक अवार्ड की जो तकरीब है, अवार्ड पेश करना, बदरुद्दीन साहब से भी मैं गुजारिश करूंगा इधर कि वो थोड़ी देर के लिए डाइस पे आ जाए। अपनी मंजिल पे जस्टिस साहब आपके लिए एक शेर में पेश करूंगा कि अपनी मंजिल पे पहुंचना भी, खड़े रहना भी कितना मुश्किल है, बड़े हो के बड़े रहना भी। जनाब खुद शबीहुल हसनैन साहब भी तो सदर हैं, उनकी गुलपोशी के लिए जनाब हैदर कमाल अमरोहवी साहब से भी मैं गुजारिश करूंगा कि वो गुलदस्ता पेश करें और जनाब सदर जस्टिस शबीहुल हसनैन साहब की गुलपोशी हो। जस्टिस देख रहे हैं कि वाकई वो जो अहमद फराज का शेर है, सुना है बोले तो बातों से फूल झड़ते हैं, ये बात है। तो चलो, वेदों पे जो नज़र है उनकी, जो कुरान पे, अरबी पे, फ़ारसी पे नज़र है, वो आपने मुलाहिज़ा की। और मैं अब जनाब मेहमानों का सिलसिला अली रज़ा साहब गुजारिश करूंगा, अली रज़ा रिजवी साहब के लिए अली आब्दी साहब एक गुलदस्ता लेके आएँ। और जाहिर सी बात है कि जितना अहम नाम है आपका और बड़ा कीमती वक्त आपने वक्त निकाला, ले आइए लियार अब्बास साहब। प्रोफेसर मीनू बख्शी, शेर कहने की तुम्हें कोई ज़रूरत क्या है, तुम तो खुद ही कोई अपनी सी गज़ल लगती हो। तो वो अपनी गज़लें जैसे लिखती हैं वैसे ही हैं, जैसे ही शायरी करती हैं वैसे ही नज़र आती हैं। जनाब नासिर अली साहब हमारे करम फरमा, मैं सलीम साहब से गुजारिश करूंगा कि गुलदस्ता नासिर भाई की खिदमत में पेश किया जाए। हालांकि आज तो उन्होंने जो गुलदस्ता लफ्ज़ों का सजा दिया है और उसमें जो माना की खुशबू रख दी है, वो नासिर भाई का अपना हिस्सा है। डॉक्टर देसाई जाहिर सी बात है, उन्होंने दिमाग के डॉक्टर हैं, मगर हम दिल से गुलदस्ता पेश कर रहे हैं। तो इस वक्त हमारे यहाँ डॉक्टर्स भी हर तरह के हैं। मैं उनका इस्तकबाल का, असगर अब्बास साहब हमारे उधर बैठे हुए हैं, मैं उनका भी इस्तकबाल करता हूँ। और अब हर बरस हमारे यहाँ फ़ख्र हिंद अवार्ड पेश किया जाता है जस्टिस शिव कीर्ति सिंह ख़ास तरीके से, और सैयद अली रज़ा रिजवी साहब और डॉक्टर मोहसिन वली साहब, ये हमारे कुछ शख्सियात हैं, इनके खिदमत में अवार्ड पेश कर दें। देखिए, शबीहुल हसनैन साहब की तकरीर तो हमने सुनी, लेकिन फलाहो जहद मुसलसल का इस्तिआरा हैं, ये एक फ़र्द नहीं मुस्तकिल इदारा हैं। जितना काम इन्होंने किया है लखनऊ में और दिल्ली में जो कर रहे हैं, उनके खिदमत में फ़ख्र हिंद अवार्ड पेश करते हुए अवार्ड को अवार्ड मिल रहा है, चूँकि वो कबूल कर रहे हैं। मैं मोहसिन वली साहब से गुजारिश करूँगा कि शाल और अवार्ड उनकी खिदमत में हमारे मेहमान जस्टिस शिव कीर्ति सिंह और साथ में अली रज़ा रिजवी साहब उनको शाल और वो पेश करें। जनाब जस्टिस शबीहुल हसनैन साहब की खिदमत में। कैमरा ये ज़रा सा फ़ोटो महफूज कर ले, ताकि कैमरा लिटरेचर भी अपने आप पे नाज करे। चूँकि शबीहुल हसनैन साहब वैसे सदर, लेकिन अब अवार्डीज़ में सबसे पहला नाम, यूँ भी लेडीज़ फर्स्ट हम कहते हैं, डॉक्टर ज़ोया अली। मेडिकल साइंस के हवाले से उन्होंने जितनी तिब्बी खिदमात अंजाम दी हैं, मिनिस्ट्री में जो खिदमात उनकी रही हैं, और ख़ास तरीक़े से कोविड का जो बहरानी दौर गुज़रा है, उसमें ज़ोया अली ने जो खिदमात दी हैं, उसके एतराफ़ में उन्हें फ़ख्र हिंद अवार्ड पेश करते हुए हुस्न आरा ट्रस्ट अपने आप को नाज के साथ में पेश कर रहा है। मैं उनके लिए एक शेर डॉक्टर ज़ोया अली के लिए पेश करूंगा, जो हौसला रहा है कोविड के ज़माने में उनका। बादबां खुलने से पहले का इशारा देखना, मैं समंदर देखती हूँ तुम किनारा देखना। तो हौसला देती रही हैं वो कोविड के ज़माने में। मैं उनको मुबारकबाद पेश करूँगा इस अवार्ड के लिए।
بہت شکریہ۔ اور اب جناب رضوان الرحمان صاحب کی تعلیم کا سلسلہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے ہے۔ مختلف وزارتوں میں انہوں نے نہایت اہم ذمہ داریاں، نہایت اہم کام انہوں نے انجام دیے ہیں۔ خاص طریقے سے پلاننگ کے حوالے سے جو ایک پلانر کے طور پہ وہ دنیا میں پہچانے گئے، ہندوستان میں پہچانے گئے۔ خاص طریقے سے مائنارٹی منسٹری حکومت ہند میں انہوں نے جو ہنر ہاٹ کے سلسلے میں اپنی تجربوں کا اور پلان بنانے کا جو کارنامہ انجام دیا ہے، جس میں دستکاروں، فنکاروں اور بنکروں کو خاص موقع ملا ہے روزگار کے لیے، ظاہر سی بات ہے رضوان صاحب نے غریبوں کے دکھ درد کو محسوس کیا ہے اور ویسی پلاننگ کی ہے ہماری گورنمنٹ میں، کیا کہنے۔ تمہارا عزم سلامت، تمہاری عمر دراز، زمانہ تم سے بڑے کام لینے والا ہے۔ تو یہ ایوارڈ کے بعد میں ان کی ذمہ داریاں اور وہ ان کی ہیں مگر وہ اور ذرا سا اہم ہو جاتی ہیں۔ کیمرے میں یہ تصویر بھی محفوظ ہوئی۔ اور اب ایک نام، کافی دنوں سے ہماری ملاقات بھی سلیم بھائی ان سے نہیں ہو پائی تھی۔ یہ تو ناصر بھائی جب وہاں بہار میں تقریبات کرتے تھے تو ڈاکٹر بنائے کارک صاحب، ظاہر سی بات ہے بہت سارے ایوارڈ انہیں ملے ہیں اپنے میڈیکل لائن میں۔ آپ گوگل پہ صرف جو ہے وہ نیورولوجسٹ آپ لفظ ڈالیے گا تو بنائے کارک صاحب کا نام کس طریقے سے آتا ہے آپ دیکھیں گے۔ پٹنہ سے لے کے دہلی تک آپ کے خدمات ہیں۔ میں ایک شعر کے ساتھ انہیں آواز دیتا ہوں۔ بنائے کارک جی کو، تمہارے ماتھے پہ ہلکی سی ایک شکن ہو تو میری نگاہ کئی دن اداس رہتی ہے۔ اپنے پیشنٹس کے جس طریقے سے وہ ملتے ہیں، بات کرتے ہیں، اور سید ناصر علی صاحب کے ساتھ جو ان کی قربت ہے وہ پورا ہندوستان جانتا ہے، اور بڑا کام ہے۔ گورنمنٹ کے بڑے ایوارڈ انہیں ملے ہیں، ہندوستان کے باہر انٹرنیشنل بڑے ایوارڈ ملے ہیں، لیکن حسنارا ٹرسٹ کے خلوص کو اس ایوارڈ کی شکل میں وہ قبول کر رہے ہیں۔ ڈاکٹر سبھاش چندرا، ظاہر سی بات ہے یہ بھی دل کے حوالے سے جو ان کے خدمات ہیں ڈاکٹر سبھاش چندرا کی، اور دیار عشق جو ہے وہ دل والوں کا فیسٹیول ہے، اس لیے آج جو ہے وہ ان کا یاد کرنا بہت ضروری ہے، ان کی خدمت میں ایوارڈ پیش کرنا۔ ڈاکٹر سبھاش چندرا ملک کے مشہور اسپتال بی اے کپور میکس اسپتال کارڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین ہیں۔ زوردار تالیوں سے استقبال ہونا چاہیے۔ اور 25,000 سے زائد جو ہے وہ آپ نے سرجری کی ہے، اور دل کو دل کی طریقے سے دھڑکنے کا شعور عطا کرتے ہیں۔ ان کے ایوارڈ کی بھی ایک لمبی فہرست ہے، ایک لسٹ ہے، لیکن یہ ایوارڈ اس میں ہماری محبتوں کا اور شامل کر لیجئے، اور آپ نے قبول کیا۔ ظاہر سی بات ہے ان کے ہاسپٹل اور ان کا کام اور ان کا نام، میکس ہاسپٹل میں جس طریقے سے آپ نے خدمات انجام دی وہ بہت